हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। लेकिन आज ये अपना वाक़या खुद बताएंगे अल्लाह ने कैसे इनको उस पानी से शिफा दी और फिर ये उस चश्मे, उस कुएं और उस जगह के साथ जुड़ गए। हमारे जनाब अब्दुल लतीफ़ उमर साहब मदीना शरीफ में होते हैं। अव्वल जो रहने वाले हैं वो तो श्रीलंका के हैं, लेकिन मदीना शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह ये मुकीम है, अरसा दराज से कारोबार है इनका। और ये खाली गए थे उम्रा करने के लिए और अल्लाह ताला ने इनको मदीने का बासी बना दिया। और खाली बासी नहीं बनाया, अभी देखें मतआम ज़ैतून बड़ा टॉप का मदीना में इनका है और भी कारोबार है, काफ़ी फैक्ट्रियाँ हैं काफ़ी। लेकिन वो खाने का ऐसा बेहतरीन अल्लाह ने उसमें टेस्ट रखा कि दुनिया वहाँ जाती है। लेकिन इन्होंने पैसे को कहाँ लगाया, अब आप हैरान होंगे। बीरे रूहा का वो कुआं जहां बदर में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो वो उस कुएं का पानी खारा था, कड़वा था। और सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह पानी ही नहीं है, रेगिस्तान में बदर के पास है वो। हमारे नबी ने उसमें अपना थूक मुबारक डाला, अल्लाह ने उस पानी को शीरी मीठा कर दिया और 70 नबियों ने वो पानी पिया है उस कुएं का। और रवायात में आता है ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, उस जगह पर जाएंगे एहराम की हालत में, रात वहां क़ियाम करेंगे और वहां फजर की नमाज की इमामत करेंगे, फिर वहां से आगे हज करेंगे। तो अल्लाह ताला ने इनको तौफीक दी। मैं 2009 में भी वहां गया, उसके बाद भी बहुत बार गया। पुराना सा कुआं था और कुछ भी नहीं था, बस मट्टी मट्टी, रास्ते भी नहीं थे, बिल्कुल अजीब हालत थी। ढूंढने से मिलता था, कोई पुराना आदमी बताता था ये रास्ता, वरना कुएं का पता ही नहीं था। अब आप सोचिए अल्लाह ने इनसे ऐसा काम लिया कि इन्होंने वहां पर कुएं को भी साफ किया, मशीनें मोटरें लगाई और वजू खाने बना दिए और आलीशान मस्जिद बना दी इन्होंने वहां। हुकूमत सऊदिया से इजाजत मिलना कोई छोटी बात नहीं है। और फिर वो मस्जिद में मैंने भी अल्लाह के फजल से वहां मगरिब पढ़वाई, इनके साथ गया, इनके बेटे लेके गए, मुझे बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं, खानदान पूरा हमारे साथ बड़ा ताल्लुक है इनका। अभी ये पूरा फैमिली यहाँ आई हुई हमारे से मिलने के लिए खाली। अभी आप देखें वहां आगे एक मस्जिद, छोटी सी जगह टील पहाड़ पर है, जहां हमारे नबी खैमे में सोए हुए थे। एक काफिर अंदर दाखिल हुआ, तलवार निकाल के कहा मैं यमनाउ का मिन्नी, बताओ आपको कौन बचाएगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद में थे, आंख खुली, काफिर तलवार नंगी लेके खड़ा है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाह। जब अल्लाह कहा तो उसके हाथ से तलवार गिर गई। उस खैमे वाली जगह पे कुछ भी नहीं था, पत्थर थोड़े से थे, इन्होंने मस्जिद बना दी। अब ये अल्लाह ताला काम ले रहा है। ये उम्रा करने गए थे और अल्लाह इनसे क्या काम, क्योंकि सादत की बात है ना ये, तो असल चीज क्या है। और अल्लाह ने उस पानी में शिफा ऐसी रखी है बीर रूहा के कि कैंसर, मुजी अमराज, बड़े बड़े अमराज उससे खत्म होते हैं, दूर होते हैं। मैं अक्सर लोगों को ला के देता हूँ, हम देते भी हैं, लेकिन आज ये अपना वाक़या खुद बताएंगे अल्लाह ने कैसे इनको उस पानी से शिफा दी और फिर ये उस चश्मे, उस कुएं और उस जगह के साथ जुड़ गए। आप ईमान अफरोज़ वाक़या है, अल्लाह ने कैसे बीमारी से इनको शिफा दी, मुख्तसर आपको बताएंगे इंशाअल्लाह। बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत साहब के हुक्म के मुताबिक मैं ये मेरा वाक़या के सामने रखता हूँ। पहले तो सैयद शाह तुराबुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह जो कराची में रहने वाले थे, वो उधर मदीना मुनव्वरा आए, उनकी दोनों किडनीज फेल हो गई थी। तो डॉक्टर ने बताया था कि आप ट्रांसप्लांट लो, नहीं तो आपको 4-5 दिन के मेहमान आप विसाल कर जाएंगे। तो उन्होंने वीज़ा निकाले, उधर आए। उन्होंने कहा मुझे कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन डॉक्टर के हिसाब से मेरा 3रा दिन है, मैं इधर आया हूँ, मुझे अगर कुछ हो जाता है तो आपको मैं वसीयत करता हूँ कि मुझे जन्नतुल बकी में दफनाना है। तो मैंने कहा ठीक है। फिर उन्होंने मुझे कहा कि ये बीर रोहा जो है एक कुआं है, एक वादी रोहा है, जहाँ पे जैसे हज़रत साहब ने बताया वादी रोहा है, उसमें एक कुआं है जिसको बीर कहते हैं अरबी में। तो ये बीर रोहा से मुझे पानी ला के दो। तो मैं पानी, मेरे बेटे को मैंने कहा कि यार गूगल करो, मुझे तो नहीं पता है कहाँ है। वे गूगल करके हमने वहाँ पहुँचे, वहाँ से पानी ला के दिया उनको, और 1 महीना वो उधर रहे, पानी पीते रहे।
اور وہ جب آئے تھے نا تو وہ ویل چیئر پہ آئے تھے، جب واپس گئے تو اب خود چل کے گئے۔ 5-6 مہینے کے بعد مجھے ان کا ایک ویڈیو کلپ ملا جو وہ کسی جگہ پہ بیان میں وہ ایک قصہ بیان کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 5-6 مہینے کے بعد اسی ڈاکٹر کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ یار چیک کرو، میں نہ دوائی پیتا ہوں نہ کچھ کرتا ہوں، پھر صرف یہ پانی پیتا ہوں۔ تو انہوں نے چیک کی اور انہوں نے کہا کہ یہ میڈیکل مسٹری ہے، جو کڈنیز جو ہے فیل ہو جاتی ہیں تو واپس وہ ٹھیک نہیں ہوتی، ان کو ٹرانسپلانٹ ہی کرنا ہوتا ہے۔ تو مجھے یہ قصہ یاد تھا، تو مجھے اتنا 2014 میں کینسر ہو گیا تھا، مجھے پتہ نہیں تھا۔ اب بندہ ڈاکٹر کے پاس کب جاتا ہے؟ جب کوئی بیماری کے اثرات ہو یا درد ہو۔ تو مجھے پیٹ میں بہت زیادہ درد ہو رہا تھا، تو میں گیا ڈاکٹر کے پاس، تو انہوں نے ٹیسٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ تم نے بہت دیر کر دی ہے، یہ بالکل آخری سٹیج کا کینسر ہے، فوراً تم وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو جاؤ، اس کی سرجری کرنی ہوگی اور 6 مہینہ تمہیں یہاں رہنا ہوگا سری لنکا میں۔ جب میں ادھر گیا تھا تو انہوں نے کہا 6 مہینہ ادھر رہنا ہوگا انڈر آبزرویشن، اور بچنے کی چانسز جو ہے وہ 5% ہے۔ تو مجھے وہ واقعہ یاد تھا حضرت سید سعد راب الحق رحمۃ اللہ علیہ کی۔ تو میں سب چھوڑ کے ادھر آ گیا مدینہ میں، ادھر بھی ڈاکٹر سے چیک کروایا، تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ ابھی یہ کرواؤ، آپریشن کرواؤ۔ تو میں نے یہ پانی پینا شروع کیا۔ تقریباً 4 سے 4.5 مہینے کے بعد جب ٹیسٹ کروایا تو بالکل 0 ہو گیا، میرا کینسر بالکل 0 ہو گیا تھا۔ یہ حضور پاک کے لعاب مبارک کی برکت اور اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان اور مدینہ منورہ کی یہ برکت ہے۔ تو اور پھر جب میں ٹھیک ہو گیا تو میں نے کچھ حدیثیں تلاش کی، تو جیسے حضرت صاحب نے بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ دیکھیے سورج جو ہے مغرب سے نکل سکتا ہے، لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا، تو یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے۔ تو انہوں نے ان کا یہ فرمان عالی شان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، رات حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق رات رکیں گے، پانی تناؤن فرمائیں گے اور دوسرے دن حج کو جائیں گے۔ تو میں نے دیکھا وہاں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی، تو بس یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، کوئی اپنی بڑی بات نہیں ہے اس میں، بس اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا، یہ دل میں آیا کہ ایک مسجد بنائے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں آئیں گے، رات کو رکیں گے، اور ممکن ہے وہ ہاتھ اٹھا کے دعا کر دیں کہ یا اللہ جس نے بنایا اس کی مغفرت کر دے تو ہمارا بیڑا ہی پار ہو جائے گا۔ تو اسی نیت سے ہم نے وہ مسجد بنائی۔ تو اور بس میری ریسٹورنٹ ہے وہاں زیتون نام سے، وہاں میں پانی کی بوتل رکھتا ہوں 5 لیٹر کے، کیونکہ یہاں جو سعودی عرب کا قانون ہے کہ صرف 5 لیٹر کی ایک بوتل ایک بندہ لے سکتا ہے۔ تو جو آتے ہیں ان کو میں اپنا قصہ بتاتا ہوں، شاہ صاحب کا قصہ بتاتا ہوں اور پانی دیتا ہوں۔ میرے خیال سے بس یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ کوئی ہزاروں لوگ میرے سے پانی لے گئے اور اس پانی سے ان کو شفا ملی ہے۔ تو بس یہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کریم رؤوف الرحیم افضل علیہ الصلاۃ والتسلیم کے صدقے طفیل آپ سب کو حج کا عمرے کا موقع عطا فرمائے اور بیر روحہ کی حاضری بھی نصیب فرمائے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرمائے، اور ادھر سے پانی لے آئیں یا میری ریسٹورنٹ پہ آئیں گے تو میں ضرور آپ کو پانی دوں گا۔ اللہ تعالیٰ جو بھی دنیا میں کوئی بھی مسلمان کوئی بھی مرض میں مبتلا ہو، اللہ تعالیٰ اس پانی سے ان کو شفا عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بس ہر انسان کو ایمان کی سلامتی اور جان کی تندرستی عطا فرمائے۔ اور میں حضرت قبلہ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ سب مل کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ان کو صحت مند لمبی عمر عطا فرمائے، ان کے درجات اور بلند کر دے، ان کے اقتداء میں ہم سب کو نمازیں پڑھنے کی موقع عطا فرمائے، ان کے ارشادات پہ عمل کر کے ہم اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت صاحب جو اللہ تعالیٰ بس صحت مند لمبی عمر عطا فرمائے، وہ جو خدمت انجام دے رہے ہیں اس کا صلہ اپنی رحیمی اور کریمی کی شان کے مطابق عطا فرمائے۔